अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद है जैसे होंगे, मज़े में होंगे। नौशीन मुल्तानी चैनल पे वेलकम हो गया। मामा पापा की परियों कैसी हो? उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक और फिटफाट होंगे, अपने खर्चे पे खुश होंगे। मैं जान दी टोटी से छोटी छोटी से एंड पतली से मोटी की सबको बहुत सारा मेरी तरफ से प्यार। तो जी जनाब, चलते हैं अपने रिव्यू रिएक्शन की तरफ, लेकिन उससे पहले कहते हैं वालदैन एक वक्त के बाद औलाद को थप्पड़ मारना बंद कर देते हैं। पता है क्यों? क्योंकि वो जानते हैं कि इससे ज़्यादा ज़ोर का थप्पड़ अब दुनिया उन्हें मारेगी और ज़िंदगी भी उन्हें मारेगी। तो वो बिल्कुल ज़ोर से थप्पड़ जो है फिर बाद में दुनिया ही मारती है और ज़िंदगी ही मारती है। और फिर सीखने वाले सीख जाते हैं, संभलने वाले संभल जाते हैं और बिगड़ने वाले बिगड़ जाते हैं मज़ीद। तो खैर, यहाँ पे अपने रिव्यू रिएक्शन का आगाज़ करते हैं। डीडी की वीडियो के बाद शाहरुख ने वीडियो बनाई और चाचा अनवर की वीडियो के बाद भी जो है शाहरुख ने दिया जवाब। और एक बहुत बड़ा जो है राज अफशा किया, राज हैं। कहता है कि डीडी अपनी माँ का शुक्रिया अदा करो कि आज तुम बच गए। मेरी राज खोलने की देर थी तुम्हारे राज कि तुम्हारे घर में मसले पैदा हो जाते, लड़ाइयाँ पैदा हो जाती। खैर, इस तरह से बात करते हुए शाहरुख ने वीडियो बनाई और कहा कि मैं ज़िद्दी हूँ। हाय लो, एक तो थोड़ी जड़ी ज़िद है ना, मुझे तो समझ नहीं आती। मुझे ज़िद में कोई नहीं हरा सकता, मैं बहुत ज़िद्दी हूँ। मेरे पे वीडियो बनाई गई ताकि मैं डर जाऊँ, लेकिन मैं डरने वाला नहीं हूँ। तुम लोगों से मैं क्यों डरूं? मैं तो उल्टा तुम लोगों के गले पड़ सकता हूं या गले पड़ जाता हूं। इस तरह से जो है इसने जवाब दिया। मतलब इन्हें क्या है कि मैं ढीठ हड्डियाँ, मैं थोड़े तो नहीं डरता भाई। तुम लोग एक तरफ से मुझे बुली कर रहे हो या तुम लोग वीडियोस मेरे पे बना रहे हो, तो मैं तुम लोगों से डरने वाला नहीं हूँ। मैं ज़िद्दी हूँ और मैं अड़ जाता हूँ। वैसे खैर ये अच्छी बात नहीं है किसी के लिए भी। खैर, यहाँ पे कहता है कि डीडी और चाचा अनवर को जो है इसने वीडियो बनाई और कहा कि मैं जो है एक पागल को जवाब देना चाहूँगा। पागल बुढ़ा करके उसे बोल रहा था, हालांकि इनका बड़ा है, बुज़ुर्ग है, इनको ऐसे अल्फाज नहीं बोलने चाहिए। कोशिश करें कि कम से कम अल्फाज इस्तेमाल किया करें और आगे सिर्फ अपने पॉइंट अगर रखने होते हैं तो पॉइंट रखें, बजाय इसके कि आप बड़ों से या इस तरह से बदतमीजी करें। लेकिन खैर, यहाँ पे शाहरुख का कहना था ये मुझे बार बार तोतला, पागल और इस तरह से बगैर तक बोला है, तो फिर मैं भी इसको वैसे ही जवाब दूंगा। और ये भी कहा कि किसी की ज़िंदगी बचाने के लिए मैंने ये आज कदम उठाया है। हायो रब्बा, तो भी एहसास है? खैर, उसके बाद जो है उसने कहा कि मैं पहले ये बताना चाहूँगा कि मुझे अली की नानी की जो है कॉल आई थी और मुझे जो है उन्होंने बुलाया। फिर मैं जो है नदीम भाई के साथ गया, बच्चे को लेके हम घूमे फिरे और फलां जगह पे इधर उधर हम लोग जाते रहे। फिर अचानक कॉल आती है और वो कहती हैं कि भाई मेरा बीपी हाई हो गया है और मुझे जल्दी से हॉस्पिटल लेके जाओ। हॉस्पिटल लेके गए और फिर जो है अली की नानी ने वापसी पे मुझे मेडिसिन वगैरह दिखाई और बताया कि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। डॉक्टर ने कहा है कि आपको फालिज भी हो सकता है। 165 पे वो कह रहा था कि जो है उनका बीपी जो है पहुंचा हुआ था। तो डॉक्टर ने कहा है कि अगर इससे ज़्यादा हुआ तो फिर फालिज होने का भी ख़तरा हो सकता है। मैं कोई झूठ नहीं बोल रहा, मैं अली की कसम खाता हूँ। तो खुदारा तुम लोग ये कलमा पढ़ना, अपनी बात को सच्चा साबित करने और उसके बाद जो है कस्में खाना छोड़ दो। ये आप ख़ानदान की बहुत ही कोई गंदी बीमारी है, छोटे से लेके बड़े तक ये हरकतें करते हैं। आप लोग प्लीज़ कस्में ना खाया करें, कलमे जो है ना पढ़ा करें। जहाँ पढ़ना होता है वहाँ पे पढ़ें। आप लोग ना हिदायत की दुआ करें अपने लिए कि अल्लाह ताला हिदायत अता फरमाए। हिदायत की दुआ करें, नमाज पढ़ें, हदीस पढ़ें, कुरान को जो है समझ के तर्जमे के साथ पढ़ें। जाहिर सी बात है हमारी ज़बान अरबी नहीं है तो हमें समझ के पढ़ना पड़ता है, उसको तर्जमे के साथ। अब तो जो है आप तफसीर भी लिखी होती है तो आप पढ़ सकते हैं। आप लोगों की ज़िंदगी में ना ठहराव आ जाएगा, सुकून आ जाएगा। ये जो तुम लोगों की ज़िंदगी में, तुम लोगों के ख़ानदान की ज़िंदगी में जो बेसुकूनी है, ठहराव नहीं है और एक अजीब सी कैफियत है, लड़ाकापन, जहालत, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं। तो ये ना आप लोग थोड़ा सा अपनी ज़िंदगी को चेंज करो, थोड़ा सा कोशिश करो
थोड़ी सी कोशिश करने की देर है, आप लोगों की ज़िंदगी में ठहराव आ जाएगा, आप लोगों की ज़िंदगी बदल सकती है। लेकिन यहाँ पे कोई कोशिश करे तो है ना। खैर, कहता है कि कसम खाता हूँ कि उसने जो है, उसने उसकी वाकई तबीयत ख़राब थी और उसने मुझे मैंने असल में उसको कहा था, अली की नानी को, कि दीदी ने मेरे पे दूसरी बार रिएक्शन दिया है, पहले दिया फिर दिया। और अली की नानी को मैंने कहा कि अब मैं अगर जो इसको मेरे पे जो इल्ज़ाम लगाए हैं झूठे, इसने मेरे पे गलत इल्ज़ाम लगाए, झूठे इल्ज़ाम लगाए और पिक्चर वगैरह वाले भी इल्ज़ाम लगाए, तो मैं इसको अच्छे से जवाब दूंगा। और इसको मैं अगर जवाब देता तो इसके घर में बहुत बड़े फसाद और बहुत ही बड़े मसले हो जाने थे। जैसा कि नैना के हवाले से, शाहरुख के हवाले से बताया जाता है, वैसे ही डीडी के हवाले से भी बहुत सारी न्यूज़, बहुत सारी खबरें जो है क्या कहते हैं, इर्द गिर्द घूम फिर रही होती हैं। आप लोगों को याद होगा, हमें कैमरे के सामने बहुत अच्छा सारा कुछ दिखाया जा रहा था, लेकिन फिर अचानक से ये बहन भाई भाभी जो है दावतों पे जा रहे होते थे, सनिया, डीडी और नैना, फिर अचानक से थोड़ी सी दूरी हो गई और इन्होंने ऐलान किया कि हमने ना काम छोड़ दिया है, बस वो थोड़ा सा मसला हो जाता है, टाइम नहीं मिलता, बस वो दूसरे घर को भी देखना होता है, ये है वो है। लेकिन बाद में पता चला कि भाई नहीं, इनके तो बहुत सारे फटे हुए पड़े हैं, रोले हुए पड़े हैं, ताले तोड़ने की बातें हुई हैं सलून पे, फिर पैसों की बातें हुई हैं, फिर केस वगैरह, मतलब कंप्लेन वगैरह पुलिस में, और इस तरह से बहुत गंदा रोला पड़ा हुआ है। और यहाँ तक कि इससे पहले भी इनके सलून में किसी लेडी ने छापा मरवाया था और वहाँ पे अच्छी खासी लड़ाई और फितना फसाद हुआ था, जो कि बताया गया था कि वो डीडी के हवाले से ही हुआ था। खैर, वो लड़की कौन थी, क्या थी, आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने थोड़ी सी और कहानी भी आके बताई और बताया कि देखें जी, ये अभी पिछले दिनों की बात है। डीडी ने बताया कि 2 बंदियां हैं, वो मुझे मैसेज करती हैं और बार बार कहती हैं शादी करो। हम उनकी आइडियाँ बंद करते हैं, वो जैसे ही मैं और सनिया आपस में खुश होते हैं, हल्ला गुल्ला करते हैं, खेलते हैं, हंसी मजाक करते हैं, तो वैसे वैसे उनको और ज़्यादा जो है तकलीफ़ होती है और वो मुझे आइडिया बदल बदल के मैसेज करती हैं और सनिया को जो है बुरा भला कहती हैं और कहती हैं कि तुम डीडी को छोड़ दो। इसका मतलब आपने भी अपने ना हालात सीधे नहीं किए, बहुत सारी जज्बाती बातें की हुई होंगी और बहुत सारे आपके इस तरह के हालात वाक़यात होंगे, जिसकी बिना पे अब शाहरुख ने थोड़ा सा हिंट भी दिया है, मे बी और भी कुछ हो सकता है, और भी बातें हो सकती हैं, जिसकी वजह से शाहरुख ने कहा फ़िलहाल मैं अपनी ज़बान बंद कर रहा हूँ, मैं अभी इनको जवाब नहीं दूंगा। लेकिन खैर, डीडी ने भी उन बंदियों के हवाले से, पहले हम बात मुकम्मल कर लें कि डीडी के कराची में हालात बहन के अलावा भी बहुत ज़्यादा कशीदा थे, बहुत ज़्यादा लड़ाइयाँ फितने फसाद फैले हुए थे और ये वैसे भी वहाँ से पहले भी निकलना चाहते थे। काफ़ी अरसा इन लोगों ने कहा कि हमने यहाँ से चले जाना है, हम यहाँ पे ब्लॉग नहीं बना पाते, हम भैंसें लेंगे, हम मुर्गियाँ लेंगे, हम जो है इस तरह से ज़िंदगी वो बसर करेंगे, अपना फार्म हाउस बनाएंगे। तो ये इस तरह से इन लोगों ने चीज़ें की थी ताकि हमारी व्लॉगिंग भी अच्छी हो सके। अंदर की कहानी क्या थी वो ऐसा ऐसा इन लोगों ने बताया कि भाई हम इन चीज़ों में फंसे हुए हैं। 2 बंदियां हैं जो बार बार कहती हैं शादी कर लो, तुमने हमसे वादे किए थे शादी कर लो, लेकिन मैं उनसे शादी नहीं कर सकता, अब मैंने सनिया को अपना लिया है। ये वाली कहानियाँ, ये वाली बातें हमें सुनने को मिली थी। तो यहाँ से अंदाज़ा होता है कि भाई इनके रोले रप्पे जो है बहुत ज़्यादा लेवल पे ख़राब हैं बिहाइंड द कैमरा। मतलब कि यारियाँ, दोस्तियाँ, फ्रेंडशिप, BF GF मामूली सी बात है इन लोगों के लिए, और इसलिए ही तो वो बंदियां जो हैं जान नहीं छोड़ रही थी। उन्होंने कहा कि भाई इन्होंने वादे किए हुए थे, अब अपना वादा निभाओ और शादी करो, लेकिन सनिया को हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। खैर, यहाँ पे इस मुद्दे को रखते हैं साइड पे, लेकिन इसने कहा कि तुम जो है, मैं अगर तुम्हें जवाब देता, तुमने 2 दफ़ा मेरे पे वीडियो बनाई हैं, तो मैं मेरे बोलने की देर थी और तुम्हारे घर में बहुत बड़े मसले खड़े हो जाने थे। तुमने जो जो मेरे पे इल्ज़ाम लगाए हैं कि कज़नों की पिक्चरें, फ़लाने की पिक्चरें, जो जो भी तुमने इल्ज़ाम लगाए हैं, लेकिन मैंने उनको आके ज़रूर उनके बारे में भी जवाब देना था और तुम्हारे बारे में भी ज़रूर बात करनी थी। लेकिन वही बात है, तुम्हारी अम्मा की तबीयत ख़राब हो गई। शुक्र करो अपनी माँ का कि उसने तुम्हें बचा लिया मेरे गज़ब से। एक किस्म से गज़ब ही हो गया, मेरे रिएक्शनों से या मेरे गज़ब से। खैर, उसने कहा कि
इसने बीना के बारे में बताया कि बीना जो है वो बहुत ज़्यादा मुसलसल सोच सोच के जो है अचानक से वो बीमार हो गई। एक बंदगी की ज़िंदगी का सवाल था, मेरे अंदर एहसास है तो इसलिए मैं रुक गया। हाय, तेरे अंदर भी एहसास है, ये एहसास सितारा के लिए क्यों नहीं जागा था? ये तुम लोग आपस में घन चक्कर की तरह जो चलते हो हैं, आपस में तुम लोग एहसास रखते हो, उस टाइम तुम्हें सितारा के लिए क्यों नहीं एहसास हुआ था? इतना कुछ हो रहा था, इतना कुछ हो रहा था, और तुम लोग तो खुद घर में भी जाके उनकी हालत देख रहे थे, उसके बावजूद ये एहसास क्यों ना हुआ? आज बीना का बीपी सिर्फ हाई हुआ है, उसने अपने बाल नहीं काटे, उसने अपना हाल बुरा नहीं किया, कुछ भी नहीं। तो आपको एहसास हुआ कि यार उसकी ज़िंदगी का सवाल है। खैर, ये एहसास बीना के अपने बच्चों को भी माँ के लिए सोचना चाहिए, करना चाहिए। खैर, यहाँ पे ये कहता है कि मुझे एहसास हुआ तो इसलिए मैं रुक गया। मैं और बाकी जो है, मैं अगर बोल देता ना तुम्हारे लिए, मैं अगर बात कर देता तो तुम्हारे लिए ऐसी ऐसी बातें थीं कि इतना मसले हो जाते। और बस वही कहूँगा कि माँ का तुम शुक्र अदा करो, उसका शुक्रिया करो कि तुम आज बच गए हो, वरना तेरे घर में बड़ा मसला होना था। फिर अनवर चाचा को भी जो है जवाब दिया, उनके पुट्ठे सीधे वो नाम ले रहा था और कहता है कि ये भी बोल के आ गया। और हाँ, तू ये मत भूल कि मैं तेरे पे रिएक्शन नहीं दूंगा। मुझे जो है अली की नानी ने डीडी का रोका है, पर तेरे लिए नहीं रोका, तो इसलिए जो है मैं तेरे पे तो ज़रूर रिएक्शन दूंगा। खैर, उसके बाद जो है उन्होंने कहा कि तेरा नंबर नहीं है, वरना मैं तुझे भी कॉलेज वाले करवाता। अनवर चाचा के लिए कहा कि भाई तुम्हारा नंबर मेरे पास नहीं है, अगर तुम्हारा नंबर मेरे पास होता ना तो मैंने तुम्हें ऐसी ऐसी जगह से कॉलें करवानी थी कि तुम भी हैरान परेशान होते। बाकी उसके बाद उन्होंने कहा कि सलमा के टुकड़ों पे पलने वाला मुझे तुमने बोला है, तुम किसके टुकड़ों पे पलते हो पहले तुम भी बताओ। मैं पहले तेरी भतीजी की वजह से खामोश हो जाता था, तुमने कई बार मेरे पे रिएक्शन दिए हैं, हर बार मैं खामोश हो गया हूँ, लेकिन अब तेरी भतीजी नहीं है कि मैं इसलिए रुक जाऊं, अब मैं नहीं रुकूंगा। बाकी तेरे से भी जो है काम नहीं होता, तुझे भी तो गार्ड की नौकरी पे छोड़ा था तो तुम लड़ पड़े थे, और किससे लड़े थे? वो क्या माजरा था, वो क्या हुआ था? तुम मुझे तोतले बोलते हो, कभी क्या बोलते हो, कभी क्या, और कि ये काम नहीं करता, तो तुम कौन सा काम करते हो या मेहनती हो? बाकी तो कहता है कि मुझे कहते हो कि ये मार खाता है, ये फलां करता है, तुम किससे मार खा के आए थे? जाहिर सी बात है, एक दूसरे को क्लियर करते करते इन्होंने एक दूसरे के पोल पट्टे खोलने, जो होंगी बात, कोई नहीं भी होंगी बात, तो फिर भी इन लोगों ने ना एक दूसरे पे बात तो करनी है। खैर, उसके बाद जो है, तुम्हें याद है एक दफ़ा हम लोग आए थे और तुम रो रहे थे और तुम कहते थे डीडी बीबी मुझे पैसे नहीं देते, मुझे खर्चा नहीं देते, और कभी तुम इस्लामाबाद तुम्हें काम मिलता भी है तो तुम वहाँ पे भी काम छोड़ के आ जाते हो और फिर खर्चे भी मांगते हो। हर बार तुझे वो बुलाते हैं काम पे, हर बार तुम अधूरा काम छोड़ के वापस आ जाते हो, तुम काम करते ही नहीं हो। देखो, लगा तो हुआ है ना, बुजुर्ग बंदा है, चलो। औखे सौखे मुस्तकिल मिजाज तो खैर कोई भी नहीं है यहाँ पे, कोई भी नहीं है कि मुस्तकिल मिजाजी के साथ जो है अपनी ज़िंदगी को गुजारें और अपनी ज़िंदगी को जो है मुस्तकिल मिजाजी से जो है लेके चलें। ऐसा बिल्कुल भी हमें नज़र नहीं आ रहा है इस पूरे ख़ानदान में। तो खैर, यहाँ पे चलो लगा रहता है अपना पेट भरने के लिए, ब्लॉग भी बना लिया तो साथ साथ मेहनत मजदूरी भी कर ली। खैर, यहाँ पे इन्होंने कहा कि तुम्हें वो काम पे छोड़ते हैं, सैलरी भी देते हैं, लेकिन तुम काम छोड़ के आ जाते हो और ख़र्चे भी मांगते हो। और उसके बाद एक दिन तो नैना ने भी, मतलब मेरी एक्स वाइफ ने भी तुम्हें खर्चा दिया था, तुम भूल गए हो क्या? तुम तो लोगों से पैसे मांगते हो। बाकी तुम कहते हो कि मेरे महल्ले में मेरी इज्जत नहीं है, मेरी लड़ाई हुई थी, तो नहीं, मेरी लड़ाई नहीं हुई थी, वो तनवीर की लड़ाई हुई थी। शाहरुख ने भी कलमा पढ़ा, कलमा पढ़ना दोबारा से फिर शुरू कर दिया, और कई बार कलमा पढ़ा इसने भी अपनी वीडियो में। तो अब क्या कह सकते हैं, इन लोगों को अक्ल शऊर है नहीं, अल्लाह हिदायत दे ऐसे लोगों को। लेकिन हिदायत भी उस टाइम मिलती है जब इंसान खुद मांगे। तो जैसे हम अपने लिए मांगते हैं कि अल्लाह ताला हम लोगों को हिदायत अता फरमाए, हमें सीधे रास्ते पे चलना सिखाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। और ये अपने लिए मांगेंगे तो है ना। खैर, कहते हैं कि वो मेरे भाई की लड़ाई हुई थी,
ایک نشئی کے ساتھ، اور وہ لڑ پڑے تھے، اور ہم لوگ جب چھڑوانے کے لیے گئے، وہ اس طرح کا بندہ تھا، وہ موٹر بائک کہتا تھا گلی میں کھڑی نہ کرو، تو ہم لوگ سارے لڑ رہے تھے، تو بیچ میں مطلب ایکس وائف بھی آ گئی تھی، اس کا بھی ہاتھ بیچ میں آ گیا تھا، تو اس لیے اسے چوٹ لگی تھی، اس لیے ہم لوگ جو ہے پولیس اسٹیشن گئے تھے، اور نینا کا جب ہاتھ ہم لوگوں نے دکھایا تو الٹا کیس ان لوگوں پہ ہی ہو گیا، پھر انہیں معافی مانگنی پڑی کہ ایک عورت پہ تم لوگوں نے ہاتھ اٹھایا ہے، تو یہ والا اصل معاملہ تھا۔ باقی میری گلی میں بڑی عزت ہے، مجھے میرے گھر سے کوئی نہیں نکالتا، جھوٹ بولتے ہو تم، جھوٹ کم بولا کرو۔ باقی بولا کہ مجھے بغیرت بولتے ہو، تم کیا ہو، تمہاری بیوی نے خود کیوں مطلب اپنے آپ کو کیوں مارا تھا، تو یہ بھی بتاؤ کہ ایسا کیا تم نے کیا تھا کہ تمہاری بیوی نے اپنی جان لے لی۔ باقی جو ہے بغیرتی کی مثال تو آپ لوگوں نے قائم کی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس نے بتایا کہ تم بتاتے ہو یا میں پھر بتاؤں، اگر تم نہ رکے تو پھر مجھے بتانا پڑے گا۔ ویسے یہ کہانیاں سٹوریاں ہم لوگوں نے سنی ہوئی ہیں، اس میں انٹرسٹ زیادہ ہے نہیں، چھوڑیں پریں، یہ معاملات اب اللہ کی عدالت میں ہوں گے کہ میں نے کس کے ساتھ برا کیا، میرے ساتھ کس نے برا کیا، کس کا کیا ماجرا ہے، کس کا کیا لینا ہے، کسی کا کیا دینا ہے، یہ چیزیں نا یہ اب آخرت پہ ہی ہے۔ دنیا میں اگر کوئی زندہ ہے نا، اس سے تو آپ جیتے جی معافی مانگ لینا، میں کہتی ہوں آخرت کے عذاب سے 1000 کروڑ لاکھ پتہ نہیں کتنا گنا زیادہ ہے کہ جیتے جی معافیاں مانگ لو۔ مر گئے نا، ہم وہ عذاب نہیں برداشت کر سکیں گے، وہ اتنا بڑا سخت عذاب ہے، تو بہتر یہی ہے کہ جیتے جی ہمیں نا اپنی غلطیاں سدھار لینی چاہیے، وہ کہتے ہیں نا اپنے قبلے درست کر لینے چاہیے۔ خیر یہاں پہ جو ہے کہتا ہے کہ تم بتاؤ گے یا پھر مجھے ہی بتانا پڑے گا آپ کے راز۔ باقی سعودیہ سے بھی کیوں نکالا گیا تھا، کیا حرکت ایسی کی تھی تم نے گندی، کون سی حرکت کی تھی کہ تمہیں وہاں سے نکالا گیا، اور باقی جو ہے آپ اپنی باتیں بھی بتاؤ نا، مجھے تو برا بھلا کہہ رہے ہو، اور یہ بھی بتاؤ کہ چاچا اکبر تم سے ناراض کیوں ہوتے رہتے تھے، کیوں ہم لوگ ٹور پہ گئے تھے، کشمیر کی پتہ نہیں بات کی کہ ٹور پہ گئے تھے اور وہاں پہ بھی چاچا اکبر لڑ پڑے تھے اور بار بار کہتے تھے کہ تیری وجہ سے میرا گھر خراب ہوا تھا۔ ایک بات یاد رکھیں، جب بہن بھائی شادی شدہ ہو جائے نا، ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دینا چاہیے اور اپنی سیپریٹ لائف صاف ستھرے طریقے سے گزارنی چاہیے۔ اکثر یہ رشتے نا ایسے ہوتے ہیں، یہ نندوں والے، سالیوں والے، یہ دیوروں والے، دیورانیوں والے، بڑے نازک رشتے ہوتے ہیں، بڑے اس میں ہوتی ہے قدرتی طور پہ جیلسی ہوتی ہے، تو ہم سے زیادہ اچھا، تو زیادہ خوش ہے، یہ چیزیں نا قدرتی طور پہ ہوتی ہیں، جیلسی ہوتی ہے، یہ قدرتی عمل ہے ایک۔ تو اگر آپ دور رہیں گے نا، ایک پرائیویسی رکھیں گے اور اہمیت دیں گے اپنی فیملی کو اور برابر رکھیں گے، یہ نہیں کہ ایک کی سنو دوسرے کی سنو ہی نہ۔ اکثر شوہر جو ہوتا ہے وہ بہن بھائیوں کی سن رہا ہوتا ہے لیکن بیوی کی نہیں سنتا، اور یا پھر بیوی کی سنتا تو بہن بھائیوں کی نہیں سنتا، تو برابر چلنا چاہیے۔ لیکن ہاں ایک بات یاد رکھیں، زندگی آپ نے گزارنی اپنے ہمسفر کے ساتھ ہوتی ہے، تو اسی سے تعلقات بہت خوبصورت بنا کے رکھیں، آپ کی محبت کی وجہ سے وہ آپ کے بہن بھائیوں کو بھی عزت دے گی، رسپیکٹ دے گی۔ یہ بھی ایک بڑی اچھی بات ہے کہ لیڈی جو ہوتی ہے نا، جو بندی ہوتی ہے، وہ آٹومیٹک خود بخود نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے دل میں آلریڈی آپ کے بہن بھائیوں کے لیے بھی محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ خود کو بھی پہلے درست رکھنا چاہیے، اور ہاں بھائی نے، بہن نے بھابھی کے لیے کان بھرے تو کبھی بھی سنو ہی نہ، انسنی کر دو۔ بیوی نے بہن بھائیوں کے لیے کان بھرے تو کبھی بھی انسنی کر دو، سنو نہ، مطلب غور نہ کرو، ٹھیک ہے نا؟ خود محسوس کرو، حرکات سکنات کو خود دیکھو، خود فیل کرو، اور پھر فیصلہ کرو، اور پھر بٹھا کے سمجھاؤ، پھر اپنے رشتوں کو مختصر کر دو جہاں خطرہ ہو کہ یار یہاں پہ اب گھر برباد ہونے والا ہے۔ اب یہ نہیں ہے کہ آپ کے اگر گھر کسی کی وجہ سے، ہمیں نہیں پتہ، میں ویسے ہی مثال دے رہی ہوں، ہمیں تو خیر ان چیزوں کا نہیں پتہ کس کی وجہ سے کیا گھر خراب ہوا نہ ہوا، لیکن یہ ہے کہ آپ
رشتوں کو تھوڑا سا فاصلہ دے دیں، ٹائم دے دیں، ان کو الگ کر دیں، خود الگ ہو جائیں، اپنا ایک اسپیس دیں، دوبارہ بار بار گھر نہیں بنتے. یقین مانیں، ایک آپ کی بیس جو بنی ہوتی ہے، آپ کی ایک جو زندگی ہوتی ہے، دیکھو نا اب ان کی طلاق اس ٹائم ہوتی ہے جب بچوں کی شادی ہو رہی تھی. شادی، بچوں کی شادی کے 2 مہینے 3 مہینے پہلے جو ہے طلاق ہو جاتی ہے. یہ ایسی نازک صورتحال ہوتی ہے. تو اس میں تو مطلب بہت مشکل ہوتا ہے سب کے لیے، سب کی زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں، خراب ہو جاتی ہیں. تو خیر انہوں نے کہا کہ بھئی ایسے ایسے جو ہے آپ کی وجہ سے، چاچا اکبر نے کہا تھا کہ تیری وجہ سے میرا گھر خراب ہوا تھا. اب کیا سچ ہے کیا جھوٹ ہے یہ تو اللہ بہتر جانے، کیونکہ ان کی باتیں نا ساری، سب کی باتیں جو ہے گھومی پھری ہوئی باتیں ہیں، سمجھ ہی نہیں آتی کون کیا بول رہا ہے کیا نہیں بول رہا، کچڑا پکا ہوتا ہے. باقی کہتا ہے کہ پکچر سیل کی باتیں کرتے ہو، لگا دو پروف. تم کہتے ہو، ڈی ڈی کو کہا کہ چیٹ ہے میرے پاس تو لگا دو، اس کی پروف لگا دو. باقی یہ پرسنل تو نہیں گیا لیکن سوال پوچھا ہے کہ یہ میرے پرسنل گیا ہے ڈی ڈی، لیکن میں اس کے پرسنل نہیں جاتا، میں صرف سوال ہی پوچھ رہا ہوں جو میرے پہ الزام لگایا کہ لگا دو چیٹ. کون سی میں نے پکچر سیل کی ہیں؟ کوئی تو پروف ہوگا، کوئی تو پکچریں ہوں گی کہ کون سی سیل کر بیٹھا ہوں. دیکھو اس پکچر والے حوالے سے نا ہمارا عجیب سا کچھ ہے. وہ تو نینا نے خود بھی ایک پکچر جو ہے شاہ رخ کو بھیجی، یہ چیٹ لگی تھی آج سے کچھ مہینے پہلے. اس نے نا شیشے کے سامنے کھڑی ہے اور فرنٹ آئی تھنک ننگا کیا ہوا ہے، جو بھی اس پہ بعد میں ایموجیز تھے، اور اسے وائس میسج کر رہی ہے کہ یہ والی پکچر تمہارے پاس تھی تو یہ کس کے پاس گئی ہے اور کس کو بھیجی ہے تم نے؟ اس نے کہا میرے پاس کہاں سے آئی؟ کہتی میں نے تمہیں بھیجی تھی. تو نینا کیوں بھیجتی ہے ایسی پکچریں بنا کے کھینچتی ہے؟ آپ سب بہنیں مجھے سن رہی ہیں، کیا آج تک آپ نے ہم نے ایسا کیا؟ کبھی بھی نہیں. ہم کیوں کریں گے؟ گھر میں رہتے ہوئے ایسی حرکت کیوں کریں گے؟ کوئی جتنا بھی بولڈ ہو یار، اتنا کون گھٹیا گندی حرکتیں کرتا ہے؟ تو یہ باتیں تو الٹا نینا کے اوپر پڑ گئی تھی پکچر سیل والی. اب سمجھ نہیں آتی کہ یہ جو ہے اگر ایسا کچھ ہے تو اس کا پروف لگا دیں، کیونکہ یہ معاملہ بہت بڑا اٹھا تھا، بہت زیادہ اٹھا تھا یہ پکچروں والا جو ہے. خیر کہتا ہے کہ تم کہتے ہو، تم ایک تو پروف لگاؤ، دوسرا یہ کہ تم کہتے ہو یہ پکچریں سیل کرتا تھا اس لیے ہم لوگ انہیں گھر نہیں آنے دیتے تھے. لیکن ان باتوں کے باوجود بھی فاطمہ باجی مجھے گھر کے کام کہتی تھی، اس باتوں کے باوجود تم سنیا کے گھر بھی جاتے تھے، ان کے گھر رہ کے آئے تھے. فاطمہ کے گھر رہنے کے لیے روبینہ نے کہا تھا، روبینہ کو صاف منع کر دیا تھا فاطمہ نے کہ میں نہیں رکھوں گی آپ لوگوں کو. پھر کہا گیا تھا کہ نینا اور شاہ رخ کو اپنے گھر رکھو. بابر چلا گیا اس کمرے میں، نینا کو انٹری دو، نینا اور اس کا ہسبینڈ رہیں گے. فاطمہ نے وہ منع کر دیا تھا، اور فاطمہ کو بہت زیادہ اس بات پہ یہ لوگ ناراض بھی ہوئے تھے. پھر آنا جانا بھی چھوڑ دیا تھا بینا والوں نے، نینا والوں نے. پھر آہستہ آہستہ پھر ان کی ہیلو آہستہ آہستہ دوبارہ ہو گئی تھی، کیونکہ سنیا سے ادھر لڑائی ہو گئی تھی. مہینہ ایک رہی تھی روبینہ نا فاطمہ کے گھر، اور یہ شاہ رخ بھی. چیجیوں والی بات یاد ہے؟ مجھے بھی یاد ہے. بینا کہتی تھی، سنیا کہتی ہے شاہ رخ چیچی لا دو. خیر یہاں پہ جو ہے کہتا ہے کہ میں، فاطمہ باجی مجھے کہتی تھی پانی یہاں سے پانی لا دو، یا یہاں سے یہ پارسل جو ہے وہاں پہ بھیج دو. تو اس طرح میں پارسل وغیرہ جو کپڑوں کے ہوتے تھے وہ، اور پانی وغیرہ بھی لے کے دیتا تھا. اگر میں برا تھا تو میں گھروں کے کام کیوں کرتا یا کیوں آتا جاتا؟ باقی میں اتنا خوبصورت بھی نہیں ہوں کہ مجھے میری کزنیں جو ہیں پکچریں نکال کے مجھے دیں گی یا میرے ساتھ پھنس جائیں گی یا میں ان کی پکچریں بنا لوں گا. میں اتنا خوبصورت بھی نہیں ہوں، اچھا بھی نہیں ہوں. کون اپنی پکچریں اٹھا کے آپ کو دے دیتا ہے یا وہ کر دیتا ہے؟ تم نے اتنے الزام لگائے ہیں، اتنے عرصے سے میرے پہ تم لوگ الزام لگا رہے ہو، ایک پروف نہیں دیا تم لوگوں نے. باقی علی کے خرچے کی باتیں کرتے ہو تو جتنا ہو سکتا ہے ہم لوگ کرتے ہیں. 25,000 نینا کہتی ہے میں دیتی ہوں،
10,000 میں دے دیتا ہوں، کبھی زیادہ بھی دے دیتا ہوں. تو بھائی ہمارے بچے سارا دن پیسے نہیں کھاتے. جتنی بات تو یہ والی صحیح ہے، یہ والی بات نا مجھے لاجیکلی لگی ہے، ٹھیک لگی ہے کہ بچہ سارا دن پیسے تھوڑی کھاتا ہے، دودھ ہی پینا ہے یار. میں تو یہ حیران ہوتی ہوں، پتہ نہیں یہ لوگ، یہ میں پہلی دفعہ گن رہی ہوں ان کے نا یہ گن رہے ہیں اور ہم سن رہے ہیں. میں آپ لوگوں سے نا کئی دفعہ بیان کر چکی ہوں کہ جب میرے بچے نہیں تھے نا، ہم کرائے کے گھروں میں ذلیل ہو رہے تھے، کتے والی ہو رہی تھی. ایک گھر چینج کرو، دوسرا گھر چینج کرو، اتنا مسئلے ہو رہے تھے. جیسے میرے بچے آئے ہیں نا، رب نے رزق کے دروازے کھول دیے. اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے بیچ بیچ میں، مسئلے آتے ہیں چھوٹے موٹے، وہ تو ہوتے ہیں، وہ ہماری اپنے پہ بھی چیزوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. لیکن نا اللہ کی بڑی خاص رحمت ہوئی ہے، میں بتا نہیں سکتی. اور یہ ان کی اولادیں ہیں، اپنا رزق خود لے کے آئی ہیں اولاد. ان کے حالات کافی بدلے ہیں بچے کے بعد بھی، اچھے حالات ہوئے ہیں. صحیح معنوں میں اگر حلال طریقے سے بھی یہ کریں کام، تو پھر بھی ان کے کام میں بڑی برکت ہو جانی ہے، بہت برکت ہو جانی ہے. حلال طریقے سے کریں، شروعات تو کریں تو صحیح، دیکھنا کتنا رزق بڑھتا ہے. لیکن یہ لوگ یار چیزیں گنتے ہیں. خیر یہاں پہ شاہ رخ کہتا ہے کہ بھئی ہمارا بچہ سارا دن پیسے نہیں کھاتا. تم لوگ کہتے ہو ڈیلی کا 10,000 کا خرچہ ہے، تو وہ تم لوگوں کے بچے 10,000 کھا جاتے ہوں گے. بھائی ہمارے تو نہیں کھاتے ڈیلی کے. جتنا ہو سکتا ہے ہم اتنا جو ہے خرچہ کر رہے ہیں. اور زکوٰۃ وغیرہ پہ ہم لوگ نہیں پال رہے، زکوٰۃ کی ضرورت بھی نہیں ہے. اچھا خاصا خرچہ ہے یہ، اور ہم خود ہی اٹھا رہے ہیں. اس کی ماں جیسی بھی ہے، گھٹیا ہے، اچھی ہے، بری ہے، وہ بھی دے رہی ہے اور میں بھی دے رہا ہوں. ویسے بھی تیری اس گھٹیا بہن نے اپنے خلا نامے میں لکھوایا تھا کہ باپ خرچہ نہیں دے گا. جی یہ ایک کورٹ میں نا بات رکھنی ہوتی ہے کچھ لیڈیز کی جو جان چھڑانا چاہتی ہیں ہسبینڈ سے، کہ مینوں بندہ خرچہ نہیں دینا، مینوں مارتا پیٹدا ہے، بچے کا بھی خرچہ نہیں اٹھاتا، کماتا نہیں ہے. کوئی نہ کوئی وہ دینی پڑتی ہیں، ہمیں تھوڑی مطلب وہ اٹھا کے دے دیں گے ڈیورس. پھر پیشیوں پہ بلایا جاتا ہے، پیشیوں پہ اگر نہیں آتا بندہ تو پھر جو ہے کھلا جو ہے وہ پھر ہو جاتی ہے عدالت کی طرف سے. کچھ لوگ مانتے ہیں کہ ہو جاتی ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں ہم نہیں مانتے. میں نہیں مانتا. تو یہاں پہ ایک کہتا ہے کہ بھئی تیری بہن گھٹیا نے جو ہے خرچہ ویسے بھی نا ڈیورس ہی اسی شرط پہ لی تھی کہ باپ جو ہے کماتا نہیں ہے اور خرچہ نہیں دیتا، لیکن یہ میری محبت ہے، میری اولاد ہے، میں خرچہ کرتا ہوں. باقی جو ہے تم لوگوں کے ظاہر سی بات ہے پیٹ نہیں بھرنے، اتنے پیسے. تو بھئی یہ چھوٹا سا بچہ ہے، اس کا اتنا ہی خرچہ ہے. باقی جو ہے اس نے کہا کہ سلمہ سے میں کوئی پیسہ نہیں لیے، نہ میں اس کے ٹکڑوں پہ پلتا ہوں، یہ جھوٹ بولا ہے آپ لوگوں نے. اور باقی جو ہے تم لوگوں نے میرے پہ جھوٹے الزام لگائے ہیں، اور پھر یہ بھی ساتھ میں کہا ہے کہ ہم تجھے ستارہ کے سپورٹر نہیں مانتے، تو مجھے منوانا بھی نہیں ہے. وقت آئے گا تو خود بخود مان جائے گا، کوئی مان جائے گا، لیکن مجھے نہیں منوانا. میں جو ہے جیسے ہوں ایسے رہوں گا، مطلب میں بات کرتا رہوں گا اور پازیٹیو رہوں گا. باقی اپنا بتاؤ کیا ہوا تھا، بیوی کیسے گئی، تم سعودیہ سے کیسے واپس آئے. باقی جو ہے ڈی ڈی کو اس لیے جواب نہیں دیا کیونکہ اس کی ماں کی طبیعت خراب ہو گئی تھی. شکر ادا کرو کہ تمہاری ماں نے تمہیں آج بچا لیا. باقی میری کوئی ڈیل نہیں ہوئی ایکس وائف سے، وہ گھٹیا ہے، گھٹیا رہے گی. کبھی کبھی دل ہو جاتا ہے، بھر آتا ہے، باتیں یاد آتی ہیں تو نرم ہو جاتا ہے، اس لیے میں نے کہہ دیا تھا آئی لو مائی جان. اچھا پھر اس کے بعد جو ہے کہتا ہے کہ احمد رضا کے ساتھ وہ گھومتی پھرتی ہے. ہاں وہ گھومتی ہے، وہ گھٹیا عورت ہے، تو وہ ایسے ہی رہے گی. میرا جو ہے میں اس سے کبھی بھی زندگی میں نہیں مطلب واپس رکھوں گا. اس طرح سے اس نے سٹیٹمنٹ دی ہے. کافی ساری سٹیٹمنٹ ہے یہ جو آج میں نے آپ لوگوں کو بتائی ہیں، کافی ساری باتیں، کافی سارے پوائنٹس، کافی ساری چیزیں آپ لوگوں کے سامنے ہیں. خیر اس کے ساتھ ہی ابھی مجھے اجازت دیں. میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، نیو لوگ جو ہیں سبسکرائب کر دیں. پھر ملیں گے نیو ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ، بائے بائے.